18 जून 2017 ओवल का मैदान। पाकिस्तानी टीम टूर्नामेंट की सबसे आखिरी रैंक की टीम थी, लेकिन इसके बावजूद इस दिन पाकिस्तान ने चैंपियन ट्रॉफी जीतकर दुनिया को हैरान कर दिया। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि एक शिकस्त खुर्दा टीम जिसने टूर्नामेंट में क्वालिफाई ही बड़ी मुश्किल से किया हो, जिसे सब एक्सपर्ट्स ने नजरअंदाज कर दिया हो, वो किस तरह चैंपियन बन गई? सरफराज अहमद की लीडरशिप में आखिर ऐसी क्या बात थी जिसने टूर्नामेंट में पाकिस्तान की गिरी हुई टीम को जीरो से हीरो बना दिया? पहले मैच में भारत के हाथों बदतरीन शिकस्त के बाद रही सही उम्मीदें भी टूट चुकी थी। अब बस पाकिस्तान एक भी मैच हारता तो टूर्नामेंट से नॉक आउट हो जाता। लेकिन यही वो लम्हा था जब लीडरशिप ने एक फैसला किया कि अब हमें पूरे टूर्नामेंट के बारे में नहीं सोचना, बल्कि अपने होने वाले हर एक मैच को फाइनल समझकर खेलना है। फिर क्या हुआ? दूसरा मैच पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका को शिकस्त दे दी। जी हाँ, ये वही मैच था जिसमें अमाद वसीम ने पहली बार मिस्टर 360 एवी डिविलियर्स को गोल्डन डक पर आउट किया। एक छोटी सी अचीवमेंट से टीम में यकीन पैदा हुआ कि फतह मुमकिन है। साउथ अफ्रीका को शिकस्त देने के बाद पाकिस्तान का तीसरा मैच श्रीलंका के खिलाफ था। वो मैच जिसमें एक मौके पर पाकिस्तान की टीम की हार यकीनी थी, लेकिन सरफराज अहमद एक लीडर की तरह कैप्टन इनिंग्स खेलकर मैच को आखिर तक लेकर गए और विनिंग हिट लगाकर पाकिस्तान को फतह से हमकिनार करवाया। पाकिस्तान सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुका था और सेमीफाइनल में पाकिस्तान का मुकाबला था टूर्नामेंट की सबसे मजबूत टीम इंग्लैंड के खिलाफ। सेमीफाइनल से पहले पाकिस्तान के मेन लेफ्ट आर्म पेसर मोहम्मद आमिर को इंजरी हो गई, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान ने ना सिर्फ टूर्नामेंट की मजबूत तरीन टीम इंग्लैंड को हराया, बल्कि वन साइडेड मुकाबला जीता। और फिर आया वो दिन जिसका था सबको इंतजार, फाइनल इंडिया वर्सेस पाकिस्तान। 18 जून बरोज इतवार फादर्स डे के मौका पर पाकिस्तान ने वो कर दिखाया जो कोई सोच भी नहीं सकता था। एक नौजवान फखर जमान ने पहले शानदार सेंचुरी बनाई और फिर मोहम्मद आमिर ने भारतीय सूरमाओं को धूल चटाई और पाकिस्तान ने भारत को एक ऐसी इबरतनाक शिकस्त दी जिसे कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। लेकिन ये कामयाबी सिर्फ एक मैच की जीत नहीं थी, ये उस मोमेंटम का नतीजा था जो साउथ अफ्रीका के खिलाफ मैच से शुरू हुआ, श्रीलंका और इंग्लैंड के खिलाफ बढ़ता गया और फाइनल में एक तूफान की शक्ल इख्तियार कर गया जिसे रोकना नामुमकिन था। मोमेंटम लीडर का एक बेहतरीन हथियार होता है, क्योंकि कई मौके पर हार और जीत के दरमियान ये एक वाहिद फर्क साबित होता है और यही है लीडरशिप का 16वां कानून, लॉ ऑफ मोमेंटम। मैं हूं तैमूर बाजवा और आप देख रहे हैं 21 इररिफ्यूटेबल लॉज ऑफ लीडरशिप बाय जॉन मैक्सवेल। अगर आप चाहते हैं कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन, डिपार्टमेंट या टीम कामयाब हो, तो आपके लिए बतौर लीडर मोमेंटम के इम्पैक्ट को अपनी लीडरशिप में अप्लाई करने के लिए चंद पॉइंट्स को जानना इंतहाई ज़रूरी है। मोमेंटम एक मैग्नीफाइंग ग्लास की तरह है जो चीज़ों को उनकी हकीकत से बढ़ा कर दिखाता है। जब एक टीम के पास मोमेंटम हो तो बैटिंग में उसके आउटसाइड एजेस कैच होने की बजाय थर्ड मैन की तरफ बाउंड्री पर चले जाते हैं। फील्डिंग टीम आपके कैचेस ड्रॉप करने लगती है। अगली टीम आपकी हकीकत से ज़्यादा आपको अपने असाबों पर सवार कर लेती है। जब आपके पास मोमेंटम होता है तो आप छोटे छोटे मसाइल की तो परवाह ही नहीं करते और बड़े मसाइल भी खुद ब खुद ही हल होने लगते हैं। मोमेंटम लीडर्स को हकीकत से ज़्यादा बेहतर करके पेश करता है। जब लीडर के पास मोमेंटम होता है तो लोग उन्हें अपना मसीहा समझने लगते हैं, उनकी माजी की गलतियों को फरामोश कर देते हैं, उनकी कोताहियों को भी अच्छाइयाँ समझने लगते हैं। जब लीडर्स अपने कैरियर में नए होते हैं तो उनके पास मोमेंटम नहीं होता, इसलिए कोई उन्हें किसी चीज़ का क्रेडिट भी नहीं देता और सीनियर लीडर्स तो समझते हैं कि नौजवानों को कुछ पता ही नहीं है। और जब वही नौजवान लीडर अपने इदारे के लिए थोड़ी बहुत कामयाबी भी हासिल कर लेता है तो उसका कैरियर मोमेंटम पकड़ लेता है। लोग उसके हक से ज़्यादा उसको क्रेडिट देना शुरू कर देते हैं। क्यों? मोमेंटम की वजह से। मोमेंटम टीम के लोगों को उनकी सलाहियत से ज़्यादा बढ़ के कारकर्दगी दिखाने में मदद देता है। जब चैंपियन ट्रॉफी में पाकिस्तानी टीम को एक बार मोमेंटम मिल गया तो फिर फखर जमान से लेकर इमाद वसीम तक एक एक बैट्समैन ने इंडियन बॉलर्स की धुलाई की
اور پھر جب بولنگ کی باری آئی تو پہلے محمد عامر نے ارلی وکٹس لے کر مومنٹم پرووائڈ کیا اور پھر شاداب سے لے کر حسن علی تک ہر بولر نے کسی بھی انڈین بیٹسمین کو وکٹ پر ٹکنے نہیں دیا۔ اگر ایک آرگنائزیشن میں مومنٹم ہو تو اس کے ایوریج لوگ بھی ابو ایوریج پرفارم کرنے لگتے ہیں۔ مومنٹم کو سنبھالنا اتنا مشکل نہیں ہوتا جتنا اس کو شروع کرنا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چیمپئن ٹرافی میں پہلے میچ میں اتنی بری شکست کے باوجود سرفراز کی لیڈرشپ میں صرف ایک ہی بات کی جا رہی تھی کہ جسٹ ون ون، یعنی ہمیں ایک جیت کی ضرورت ہے، کیونکہ سرفراز یہ جانتے تھے کہ ایک جیت سے ٹیم میں مومنٹم شروع ہو جائے گا اور پھر اس کے بعد کامیابیوں کے راستے کھلتے چلے جائیں گے۔ مومنٹم حاصل ہو تو آرگنائزیشن میں کسی بھی طرح کی تبدیلیاں کی جا سکتی ہیں۔ لوگ ایسے لیڈرز کی طرف سے کی گئی تبدیلیوں کو منظور کر لیتے ہیں جو انہیں پہلے فتح کی چوٹی تک پہنچا چکے ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ سرفراز کے ان فیلڈ غصے اور ڈانٹ ڈپٹ کے باوجود محمد عامر سے لے کر بابر اعظم تک جب بھی کسی بھی کھلاڑی سے پوچھا جاتا ہے کہ ان کے فیورٹ کیپٹن کون ہے تو وہ سرفراز احمد کا ہی نام لیتے ہیں۔ مومنٹم پیدا کرنا ایک لیڈر کی ذمہ داری ہوتی ہے، لیکن اگر لیڈر اس انتظار میں ہو کہ کوئی کنسلٹنٹ یا ایکسپرٹ آئے گا اور وہ اس کے ادارے کو ایک مومنٹم دے کر چلا جائے گا تو یہ اس لیڈر کی خام خیالی ہے۔ اگر آپ مومنٹم کو انیشیٹ ہی نہیں کر پا رہے تو پھر آپ کو لیڈرشپ کسی اور کو سونپ دینی چاہیے، کوئی ایسا جس کے پاس ایک ویژن ہو جو آپ کی ٹیم کو ساتھ لے کر چل سکے اور انہیں موٹیویٹ کر کے ریزلٹس لے سکے۔ مومنٹم لیڈر کے اندر سے پھوٹتا ہے، اس کا آغاز آپ کے اندر کی انرجی سے ہوتا ہے۔ اگر آپ کے دل میں کوئی آگ نہیں تو پھر آپ کسی اور کے دل میں بھی شعلہ نہیں بھڑکا سکتے۔ چلیے اب یہ دیکھتے ہیں کہ لا آف مومنٹم کو ہم اپنی زندگیوں میں اپلائی کیسے کر سکتے ہیں۔ کیا بطور لیڈر آپ نے مومنٹم پیدا کرنے کی ذمہ داری اپنے سر لی ہے؟ کیا آپ اپنے ویژن کے لیے جوش و جذبہ محسوس کرتے ہیں؟ کیا آپ ہر وقت اس جوش و خروش کا اظہار بھی کرتے ہیں؟ اور کیا آپ اس وقت بھی دوسروں کو موٹیویشن دینے کی کوشش کرتے ہیں جب آپ کا ایسا کرنے کا بالکل دل نہ چاہ رہا ہو؟ آپ دوسروں سے جو رویہ دیکھنا چاہتے ہیں وہ آپ کو خود اس کی عملی مثال پیش کر کے دکھانا ہوگا۔ مومنٹم پیدا کرنے کے لیے موٹیویشن ضروری ہے، اور موٹیویشن پیدا کرنے کے لیے سب سے پہلا قدم یہ ہے کہ ان فیکٹرز کو ایلیمینیٹ کیا جائے جن کی وجہ سے موٹیویشن ختم ہوتی ہے، اور پھر ایسے فیکٹرز کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے جو آپ کی ٹیم کو موٹیویٹ کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ مومنٹم کو بڑھانے کے لیے آپ کو کامیابیوں کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے اپنی ساتھیوں کی مدد کرنا ہوگی۔ ادارے کو آگے لے کر جانے میں مدد کرنے والوں کو ریوارڈ سے نوازنا ہوگا۔ کوشش پر تو تعریف ہمیشہ کیجیے، لیکن کامیابی پر انعام بھی دیجیے۔ کامیابی کا ریوارڈ جتنی بار دیا جائے گا لوگ اسے حاصل کرنے کے لیے اتنی ہی زیادہ کوشش بھی کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اس کو لائک ضرور کریں، اور اگر آپ 21 Irrefutable Laws of Leadership by جان میکسویل کی مکمل سیریز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل تھنک بگ کو سبسکرائب کریں۔ کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ خوش رہیں، اللہ آپ کے لیے آسانیاں فرمائے۔ تھنک بگ کی طرف سے تیمور باجوہ کو دیجیے اجازت۔ پاکستان پائندہ باد۔